आईनी तरमीम की मंजूरी का मिशन है और मौलाना की रिहाइशगाह सियासी सरगर्मियों का मरकज बनी हुई है। हुकूमती वफ्द के बाद तहरीक इंसाफ का वफ्द भी मौलाना फजल रहमान के घर पहुंच गया है। जाहिद मशवानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। जाहिद, बताइएगा। पीटीआई का वफ्द यहाँ पहुँच चुका है। असद कैसद और शिबरी फराज दोनों रहनुमा मौलाना फजल रहमान के पास इस वक्त मौजूद हैं। उनको रिहाइशगाह पे इससे कबल हुकूमती वफ्द वापस किया। मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह से वापस जाते हुए उन्होंने किसी से बात नहीं की और गाड़ियों के शीशे जो ब्लैक शीशे थे वो चढ़ा के यहाँ से चलते बने, जिसके बाद ये बातें सामने यहाँ पे जो चिमगोइयाँ होती रहीं कि शायद कोई मामलात नहीं हो सके वो हुकूमत के, और जो मौलाना फजल रहमान के जो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात बाकी थे वो दूर करने में हुकूमत नाकाम रही है। उसके बाद जो राब्ते हुए हैं उससे पहले भी राब्ते थे और बैकडोर राब्ते भी पीटीआई के साथ थे और पीटीआई के वफ्द ने मुलाकात की ख्वाहिश का इज़हार किया और फिर मौलाना फजल रहमान के रिहाइशगाह पर ये दोनों रहनुमा इस वक्त अंदर पहुँचे और मुलाकात का सिलसिला भी जारी है। और जो बातचीत हुई थी JUI की पार्लिमानी पार्टी के अंदर और वो जो हुकूमत की तरफ से जो मुसव्वदा कानून सामने लाया था आईनी तरमीम के हवाले से, वो उस पर बातचीत हुई और हुकूमत और पीटीआई के दरमियान जो मामलात जो इख्तिलाफात के थे और जो मामलात यहाँ पे तय हुए थे मौलाना फजल रहमान और हुकूमत के दरमियान और फिर जो पार्लिमानी पार्टी में मुशावरत हुई, ये तमाम चीज़ें पीटीआई के साथ इस वक्त शेयर की जा रही हैं और उस मामलात पर जो है वो उस तमाम चीज़ें उस पर बातचीत की जा रही है। इस बातचीत के बाद जो है मौलाना फजल रहमान का मौक़िफ़ सामने आ सकेगा। ताहम ये बातें की जा रही हैं कि मौलाना फजल रहमान कुछ मामलात पर हुकूमत तो उनको कायल कर सकी है, लेकिन बाज़ तहफ़्फ़ुज़ात ऐसे थे जिन पर मौलाना फजल रहमान ने कहा कि अपोजिशन के साथ मुशावरत करके उसके बाद उनके साथ बातचीत की जा सकती है। लेकिन सरेदस्त जो हुकूमत की तरफ से दावा किया जा रहा था कि मौलाना फजल रहमान को मैनेज कर लिया गया है और उनको आमादा कर लिया गया है और वो वोट देंगे, अब तक उस हवाले से कोई ब्रेक थ्रो बड़ा सामने नज़र नहीं आया। JUI की तरफ से बिल्कुल खामोशी है, किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया जा रहा, कोई बातचीत सामने नहीं की जा रही, कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आ रहा। इसी तरह जो है हुकूमत की तरफ से भी कोई बातचीत सामने नहीं की गई। हुकूमत के दरमियान डेडलॉक किस चीज़ पर बरकरार है? अभी इस टॉपिक को कोई बात कहना क़ब्ल अज़ वक्त होगा, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि कुछ मामलात ऐसे हैं जिसमें मौलाना फजल रहमान को कहा गया कि वो अच्छी बातें हैं और वो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक हो सकती हैं, लेकिन बाज़ तरामीम ऐसी थी जिनके हवाले से हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ात थे और मौलाना फजल रहमान वो जो पैकेज लाना चाहते थे, तरामीम लाना चाहते थे, उसमें कोई इबहम पैदा हुआ जिसकी वजह से जो डेडलॉक है वो अभी बरकरार है। लेकिन असल बातचीत क्या है, जब यह पहले भी था और JUI को की तरफ से ये कहा गया था कि जितने भी मामलात हुकूमत के साथ तय होंगे तो अपोजिशन को एतमाद में लिया जाएगा और या अपोजिशन के साथ उस पर मुशावरत की जाएगी और उस मुशावरत के बाद JUI अपना मौक़िफ़ सामने लाएगा। अभी ये आखिरी लम्हात हैं, शाम होने वाली है और ये जो मुलाकात है JUI और PTI के दरमियान ये बड़ी अहमियत की हामिल है। इसके बाद क्या मौक़िफ़ है, क्या हिकमत अमली है पार्लिमानी पार्टी JUI की जो उस मुशावरत में शामिल थी और हुकूमत के साथ जो बातचीत हुई है उसके बाद, तो JUI का मौक़िफ़ इसके बाद सामने आ सकेगा। जी। और PTI का वक्त भी मौलाना से मुलाकात के लिए पहुंचा है, तो क्या ये मुलाकात शुरू हो गई है? ये मुलाकात शुरू हो चुकी है और PTI के ज़राए से जब हमने दरियाफ्त किया उन्होंने कहा कि हम मौलाना फजल रहमान को इस बात पर कायल करेंगे कि वो हुकूमत का साथ ना दें और अपोजिशन का साथ दें, क्योंकि ये जो तरामीम एतराज़ात वाली हैं मुतनाज़ा तरामीम हैं और अब हुकूमत इन तरामीम को एक एक करके अपने जो जिनको कायल किया जाता है उनको सामने पेश की जा रही है। लेकिन ये तरामीम पहले छुपाई गई और ये सारा मुसवदा जो था ये रात की तारीकी में बनाया गया और इस हवाले से अगर चीज़ें हम करेंगे तो बाद में इसके लिए परेशानी होगी। आज जो कानून हम दूसरों के लिए बना रहे हैं कल ये हमारे अपने गले भी पड़ सकता है और मौलाना फजल रहमान से कहा गया कि आपके तजर्बात माजी में भी इनके साथ रह चुके हैं और जो चीज़ें आवाम के मफाद में हैं उस पर PTI बातचीत कर सकती है, लेकिन जो आवाम के मफाद में नहीं है तो PTI उस पर बातचीत नहीं कर सकती। मौलाना फजल रहमान को कायल करने की कोशिश की जा रही है कि हुकूमत का साथ ना दें और अपोजिशन का साथ दें, जबकि हुकूमती टीम जो है वो काफ़ी जो है वो इससे कबल दावे करती रही है और वो इस बात पर थी कि शायद उन्होंने मौलाना फजल रहमान को आमादा कर लिया है, लेकिन जैसे वापस जा रहे थे तो वो बड़े संजीदा थे। इसहाक डार और जो उनके साथ बाकी हुकूमती अरकान थे वो और कोई बातचीत किए बगैर वो यहाँ से वापस रवाना हुए। अब देखना ये है कि जो मुलाकात यहाँ पे PTI और JUI के दरमियान हो रही है इसके बाद क्या मौक़िफ़ सामने आता है। यकीनन
یہ فائنل موقف ہوگا اگر سامنے آتا ہے پی ٹی آئی کے بعد، کیونکہ مذاکرات اور جو معاملات ہیں وہ تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ حکومت، اپوزیشن، پیپلز پارٹی، نون لیگ اور باقی جو بیک ڈور رابطے تھے وہ سارے کیے جا چکے ہیں، اور اب فیصلہ کن گھڑی جے یو آئی کی طرف سے سامنے آ رہی ہے، کیونکہ بال جو ہے وہ اس وقت جے یو آئی کے کورٹ میں ہے۔ مولانا فضل الرحمان پر نظریں ہیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر اگر یہ ترامیم لائی جاتی ہیں تو جے یو آئی کا ووٹ حکومت کی طرف جائے گا یا اپوزیشن؟ کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ حکومتی وفد سے جو بھی بات چیت ہوئی ہے، ملاقات ہوئی، اس کے بعد تو یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ معاملات طے نہیں پائے ہیں، لیکن جے یو آئی ذرائع کی جانب سے کیا بتایا جا رہا ہے ملاقات سے متعلق؟ جے یو آئی کی طرف سے کوئی واضح بات سامنے نظر نہیں آ رہی، تاہم جو بات چیت ہماری ان لوگوں سے ہوئی تھی انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ان ترامیم میں بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جن کیا جا سکتا ہے، لیکن بعض تحفظات اس طرح ہیں جو سنگین نوعیت کے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان نے اس پر مشاورت کی ہے پارلیمانی پارٹی کے ساتھ، اور پارلیمانی پارٹی کی طرف سے جب اجازت دے دی گئی ہے تو اس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے حکومتی وفد کو اپنا موقف پیش کیا، اور اس موقف کے بعد حکومتی وفد یہاں سے واپس لوٹا، اور پھر پی ٹی آئی کے وفد نے رابطہ کیا تو اس کے بعد پی ٹی آئی کے وفد یہاں پر پہنچا۔ اب جے یو آئی کی طرف سے اس پر کوئی واضح بات چیت یا کوئی واضح موقف نہیں بتایا جا رہا، اور کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان آخری اتھارٹی ہیں، اور جو مولانا فضل الرحمان کا فیصلہ ہوگا تو وہ حتمی فیصلہ ہوگا۔ اب پی ٹی آئی کے مذاکرات یا بات چیت کے بعد جو مولانا فضل الرحمان کا موقف ہوگا پارلیمانی پارٹی کی مشاورت کی روشنی میں وہی حکمت عملی ہوگی، اور پارلیمنٹ کے اندر اسی پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ اب یہ بات سامنے آئے گی اس وقت جب یہ اجلاس یا میٹنگ جے یو آئی کے ساتھ پی ٹی آئی کی میٹنگ ختم ہو جائے گی، تو اس کے بعد جو جے یو آئی کا فیصلہ ہے وہ سامنے آ سکے گا۔ اور پی ٹی آئی وفد میں کون کون شامل ہے یہ بھی بتائیے گا۔ اس وقت اسد کیسر اور شبلی فراز دو رکنی وفد مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اندر جب جے یو آئی کے رہنماؤں کے ساتھ بات چیت اور مذاکرات کر رہا ہے، اور اس سے قبل ان کے جو آپس میں رابطے تھے بیک ڈور رابطے بھی تھے، اور جو وقت لمحہ بلمحہ صورتحال سے پی ٹی آئی آگاہ ہوتی رہی اور ان کے ساتھ رابطے بھی تھے، اور جب حکومتی مذاکراتی ٹیم یہاں سے واپس گئی تو پی ٹی آئی کی طرف سے کہا گیا کہ وہ ملاقات کے لیے آ رہے ہیں، اور جس کے کچھ دیر کے بعد اب سے کچھ دیر قبل جو ہے وہ پی ٹی آئی کا یہ وفد یہاں پہ پہنچا، اور مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اور جے یو آئی کے رہنماؤں کے ساتھ یہ ملاقات اس وقت جاری ہے۔ جی مزید اس پہ بات کرتے ہیں۔ یہ جو صورتحال ہے اس وقت بڑی ڈیولپمنٹس اس وقت ہو رہی ہیں، اور سوچا نہیں تھا کہ کبھی اتوار کا دن بھی اتنا ہیپننگ ہو سکتا ہے۔ جمعے کا دن تو پاکستانی سیاست میں اور پاکستانی عدالتی تاریخ میں کافی امپورٹنس رکھتا ہے، لیکن آج اتوار کا دن ہے، اور ایسے میں پارلیمنٹ میں اتنی گہما گہمی، پارلیمنٹ کے باہر اتنی گہما گہمی۔ تو اظہر فاروق ڈیپٹی بیورو چیف ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا بات کرتے ہیں۔ اظہر فاروق، ویسے تو بلاول صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ آج ڈیموکریسی ڈے ہے، لیکن انفیکٹ لگ یہ رہا ہے کہ آج مولانا صاحب کا دن ہے۔ یور تھاٹس؟ جی اظہر صاحب، کین یو ہیئر می؟ اظہر فاروق سے آواز ان تک ہماری آواز نہیں پہنچ پا رہی، لیکن دا پوائنٹ از کہ آج بڑا امپورٹنٹ دن ہے، اور خاص طور پر یہ جو آئینی پیکج ہے، آئینی ترامیم ہے، اس سے متعلق ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کافی کنفیوژن بھی ہے، کنسرنز بھی پائے جا رہے ہیں۔ اظہر فاروق، کین یو ہیئر می؟ آپ تک میری آواز پہنچ رہی ہے؟ جی بھائی سوال سیدھا سا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب فرماتے ہیں کہ آج ڈیموکریسی ڈے ہے، کنگریچولیشنز، لیکن دا پوائنٹ از اٹ سیمز کہ یہ آج مولانا صاحب کا دن ہے۔ آپ کے تھاٹس کیا ہیں اس پہ؟ جی کوئی شک نہیں ہے کہ آج دن مولانا صاحب کا ہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ حکومت ابھی تک لٹکی ہوئی ہے ان آئینی ترامیم کو پاس کرانے کے لیے۔ وفاقی کابینہ کا اہم ترین فورم ہے، اس کا اجلاس کال کیا جاتا ہے، اس میں بھی تاخیر ہو گئی۔ قومی اسمبلی کا اجلاس 4 بجے، پہلے 11:30 بجے، پھر 4 بجے، اس میں بھی تاخیر ہو گئی۔ ایوان بالا سینٹ، اس کا اجلاس کال ہوتا ہے 4 بجے، وہ بھی 7 بجے تک چلا گیا ہے۔ تو یہ ڈیموکریسی ڈے تو ظاہر ہے ہر روز ڈیموکریسی ڈے ہے، لیکن آج کا دن مولانا کا ہی ہے، اور مولانا کی جو شرائط ہیں، جو تجاویز ہیں، اگر حکومت ان کے ساتھ بنوان اتفاق کرے گی تو یہ معاملہ حل ہوگا، ورنہ اس وقت تو پارلیمنٹ کے اندر 400 سے زائد ارکان پارلیمنٹ جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں، موجود ہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی مسئلے کا حل نکلے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے حلقوں میں جانا ہے، جنہوں نے کچھ نے تو بیرون ملک بھی جانا ہے، اور ان کی شکوے شکایت ہم نے سنے ہیں کہ ہمیں پابند کیا گیا ہے کہ جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوتا آپ نے اسلام آباد سے باہر نہیں جانا۔ تو مولانا فضل الرحمان اور حکومت کے درمیان بات چیت، گفتگو چنید جو ہے وہ جاری ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو حکومتی وفد کی ملاقات ہوئی تھی ابھی کچھ اظہر فاروق، ایک اور چیز بھی ہے کہ ایون اگر ایسا ہو جاتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب مان جاتے ہیں تو جو نمبرز ہیں what they say will that be enough؟ کافی ہوں گے وہ اس کے بعد مولانا صاحب کی حمایت کے بعد گورنمنٹ کے لیے؟
जी, गवर्नमेंट का तो यही दावा है कि मौलाना फजल रहमान जब आते हैं तो उनके पास नंबर पूरे हैं। क्योंकि मौलाना फजल रहमान के साथ तो कुछ पीटीआई के अरकान ऐसे हैं इंडिपेंडेंट जिन पर हुकूमत की नज़रें हैं, और ज़राए का ये भी बताना है कि वो वोट भी करने जा रहे हैं कौमी असम्बली में। सेनेट में अगर मौलाना फजल रहमान आते हैं तो वैसे ही हुकूमत को जो है वो अक्सरियत हासिल हो जाएगी। यहाँ पर 2-3 ऐसे इंडिपेंडेंट अरकान हैं पीटीआई के जिनकी तवस्सुत से हुकूमत जो है वो आसानी 2/3 अक्सरियत हासिल कर लेगी। और हुकूमत का दावा भी ये है कि ये 2/3 अक्सरियत उसके पास है ही, तभी इतना बड़ा प्रोसेस जो है वो शुरू किया गया है आइनी तरामीम का। तो नज़रें आप जो है मौलाना फजल रहमान पर लगी हुई हैं। और इस वक्त जो अहम तरीन वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मीटिंग हो रही है वो वफाकी वज़रा वज़ीर-ए-आज़म के पास बैठे हैं। वहाँ पे मौलाना फजल रहमान की जो मज़ीद तजावीज़ हैं वो वज़ीर-ए-आज़म के सामने रखी जा रही हैं और वहाँ पर मुशावरत होगी।